बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं अली रज़ा शाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। अहम कुछ खबरें हैं उन खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूं। उन खबरों को हम डिस्कस करेंगे। पहली खबर तो यह है कि एक हसास मुलाकात हुई है और एक बड़ी शख्सियत जो है वो मंज़िर आम पर आने वाली हैं। वो उसके ऊपर हम बात करेंगे हसास मुलाकात क्या है और अहम शख्सियत जो है वो कौन सी हैं जो मंजर आम पर आ सकती हैं। और इमरान खान के ख़िलाफ़ हुकूमत को अहम शवाहिद कुछ मिल गए हैं, कुछ ऑडियो कॉल्स, कुछ साइफ़र्स के हवाले से हैं और कुछ और चीज़ें हैं जिनकी बुनियाद पर इमरान खान साहब ने ग्राउंड्स बनाई एक बयानिए की। शुरू कर लेते हैं इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो हुकूमत को अहम शवाहिद मिले हैं। जी हाँ, इमरान खान साहब ने एक ग्राउंड बनाई थी। आपको याद होगा कि जब इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद आई और तहरीक अदम एतमाद के आने से पहले जब उनके ख़िलाफ़ ग्राउंड बन रही थी तहरीक अदम एतमाद की, उनके अपने लोग तोड़े जा रहे थे, उनके अपने लोग टूट रहे थे। जब तो उस वक्त जब इनको ये पता मतलब वो कोशिश करते रहे कि ये ऐसा ना हो, और जब वो हर मुमकिन हरबा उनका नाकाम हुआ अपने लोगों को तो टूटने से बचाने का, उससे पहले वो बताते रहे कि मेरे जब हमने कोई बिल पास कराना होता तो हम कानून साज़ी करनी होती थी, हमारे ख़िलाफ़ कोई मामला होता था तो हमें एजेंसीज़ को कहना पड़ता था और वो फिर हमारे लिए जो है वो लोगों को फ़ोन करते थे, वॉटेवर जो भी है उनके स्क्रू टाइट करवाने पड़ते थे। तो मतलब ये सारा मामला तो, लेकिन जब उस दौरान जब इनके ख़िलाफ़ ये सारा तरीक़े अदम एतमाद का मामला हो रहा था तो वो दूसरी तरफ से ये पैगाम दिया गया था कि हम न्यूट्रल हो चुके हैं, हम एपॉलिटिकल हो चुके हैं। तो उसके बाद इमरान खान साहब ने अपने तय बहुत ज़्यादा कोशिशें की थी कि वो तहरीक अदम एतमाद को किसी न किसी तरह से नाकाम बना दें। और ये तहरीक अदम एतमाद के आने से 1 माह पहले की बात है, बल्कि उस दौरान की बात है जब जोड़ तोड़ पॉलिटिकल जमातें, जो अपोजिशन की जमातें थी उस वक्त इमरान खान साहब के खिलाफ खुफिया तौर पर कर रही थी। उस वक्त अभी अनाउंस नहीं हुआ था, उस वक्त से इमरान खान साहब कोशिशें कर रहे थे, लेकिन जब उनकी कोशिशें नाकाम हो गई, उन्हें एक तो दूसरी तरफ से भी जवाब मिल गया, फिर एक सिविल एजेंसी उधर से भी जवाब मिल गया कि नहीं, इस तरह का हम कामयाब नहीं हो पाएंगे और कुछ कर नहीं पाएंगे। इमरान खान साहब को जब नज़र आया कि अब मैं इस मूवमेंट को रोक नहीं सकूंगा अपने खिलाफ, तो मेरा जाना ठहर गया है। तो फिर उन्होंने एक उनके उस दौरान वो कहते हैं ना ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, तो इमरान खान साहब के पास एक साइफर आया हुआ था अमेरिका से। तो उस साइफर को फिर इमरान खान साहब का ईवल माइंड, डेफिनेटली फिर आपकी किचन कैबिनेट में भी कुछ ईवल माइंड्स होते हैं, बहरहाल इस पर कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब का ये माइंड कायम किया। तो इस साइफर को फिर इमरान खान साहब ने ये जो है वो इस्तेमाल करने की कोशिश की, बल्कि इस्तेमाल करने का फैसला किया, जिसमें वो किसी हद तक कामयाब भी हुए। वो साइफर अमेरिका से आया था और उस साइफर पर फिर उन्हें मशवरा भी दिया गया और उन्होंने फिर, बल्कि उन्हें जब बताया गया तो उनका एक जुमला है जो किसी वक्त भी रिकॉर्ड पर आ सकता है कि लेट्स प्ले विद इट। तो फिर उन्होंने प्ले भी किया। वो साइफर अमेरिका से आया था, उस साइफर की जो ज़ुबान थी साइफर के हवाले से, तो उन्होंने उसको ट्विस्ट किया और सारा कुछ किया, वो सब आपने देखा। लेकिन मीनवाइल उस दौरान, बल्कि उससे पहले और उसके बाद, इससे सख्त तरीन ज़ुबान जो है साइफर्स की, वो जो अरब ममालिक हैं वहाँ से जो आए थे उनमें की जाती रही। जब ये गिफ्ट बेचने का मामला हुआ, जब इमरान खान साहब ने तुर्की में जाकर सऊदी अरब के बारे में जो है वो कुछ गैर मुनासिब अल्फाज इस्तेमाल कर लिए थे और कुछ उनकी ऐसी ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू वहाँ तक पहुँची, तो फिर उस पर अरब ममालिक से बहुत सख्त, इससे कई गुना सख्त जो ज़ुबान वो बताते हैं अपने जलसों में अमेरिका के हवाले से, उससे कई गुना सख्त ज़ुबान जो है वो उन साइफर्स में जो अरब ममालिक से आए थे इनके खिलाफ, इनकी हुकूमत के खिलाफ, उनमें की जाती रही। बल्कि चीन से जो साइफर आते थे इस तरह के, उनमें बहुत सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की जाती रही। लेकिन इमरान खान साहब, चूँकि वो उनको पता है कि ये तो मेरे खिलाफ ना तो ये साजिश पिकनी है इनके खिलाफ, और तो उनको तो उन्होंने इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन उन्होंने अमेरिका का एक साइफर पकड़ा और उसके ऊपर पूरी ग्राउंड बनाई। अच्छा, अब हुआ ये है कि जो उन्होंने वो ग्राउंड बनाई उस दौरान, उस दौरानिए में, अब जो लोग एपॉलिटिकल होकर बैठे थे वो साइलेंट थे, लेकिन विजिलेंट तो थे और वो उन्होंने वो देख रहे थे सब कुछ ये क्या कर रहे हैं। तो उस दौरान जो इमरान खान साहब ग्राउंड बना रहे थे, पूरी प्लानिंग कर रहे थे, उस साइफर को पॉलिटिकल मफाद के लिए इस्तेमाल करने के लिए, अपने खिलाफ जो एक ग्राउंड अपोजिशन की थी उसको काउंटर करने के लिए, उस पूरी बेस को पकड़ा। वो पूरी बेस जो है वो रिकॉर्ड पे है। अब उसमें आप कोई ऑडियो रिकॉर्डिंग्स कह लें, बगिंग कह लें, डॉक्यूमेंटेड कुछ सबूत कह लें,
یا کچھ لوگوں کے اعترافی بیانات کہہ لیں، جیسے اعظم خان صاحب ہیں، ان کے ساتھ بات ہوئی ہے، جو ان کے پرنسپل سیکرٹری تھے، اس حوالے سے بھی کچھ ثبوت ہیں۔ تو مطلب بہت سی ایسی چیزیں جو گراؤنڈ ہے، وہ پوری گراؤنڈ جو ہے وہ اس وقت ہاتھ میں آ گئی ہے اس گورنمنٹ کے، تو وہ کسی وقت بھی پبلک کر دی جائے گی، اور وہ عوام کو پھر پتہ چلے گا کہ عمران خان صاحب نے ایک سائفر کو، ایک سفارتی کیبل کو کس طرح سے اپنے لیے ڈھال بنایا، اپنا جو ہے وہ ایک پولیٹیکل سہارا بنانے کی کوشش کی، اور ایک پورا بیانیہ بلڈ کرنے کی کوشش کی، اور اس سے ملک کو جو ہے وہ ملکی سفارتی معاملات کو کتنا نقصان ہوا اس سے۔ یعنی کہ عمران خان صاحب کا ایک اور مطلب چہرہ جو ہے وہ عوام کے سامنے رکھا جا سکتا ہے، اور وہ ایک کیونکہ ایک اور بات یہاں پر ہے کہ عمران خان صاحب وزیر اعظم ہے، اور وہ ایک کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو کہ راز ہوتے ہیں، ملک کے راز ہوتے ہیں، ان کو نہیں آپ سامنے نہیں لا سکتے، اس کے اوپر آپ کے خلاف کارروائی بھی ہو سکتی ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ اس کو استعمال کر کے گورنمنٹ ان کے خلاف کوئی انکوائری یا کوئی کارروائی بھی انیشیٹ کرے، اور وہ کارروائی یا انکوائری جب انیشیٹ ہوگی تو اس سے بھی عمران خان صاحب کو نقصان ہوگا۔ یعنی کہ پہلے ہی وہ چاروں طرف سے گھیرے تو ہوئے ہیں مختلف کیسز میں، اب ایک اور اہم کیس جو ہے وہ ان کے لیے تیار ہوگا، اور یہ جو چیزیں ہیں یہ بہت جلد آپ کے سامنے ہوں گی۔ مطلب یہ جو ستمبر ہے یہ ستمگر ثابت ہو سکتا ہے، اور یہ سب کے لیے ستمگر ثابت ہو سکتا ہے، میں صرف عمران خان صاحب کے لیے نہیں کہہ رہا، لیکن عمران خان صاحب نے جو ایک پورا ایک وہ بیانیہ بنایا ہے، اس بیانیے کو کی جو ہوا ہے وہ نکالنا بہت ضروری ہے، اور اس کے لیے پوری تیاری جو ہے وہ ہو چکی ہے، وہ کسی وقت بھی آپ کے سامنے جو ہے وہ چیزیں آ سکتی ہیں۔ یہ ساری چیزیں میں نے آپ کو بتانی تھی، اور یہ شواہد ان کے لیے باقاعدہ ان کے خلاف ایک کیس بنانے میں بھی کام آئیں گے۔ اچھا، اس کے بعد ایک حساس ملاقات کی بات ہو رہی ہے، تو حساس ملاقات یہ ہے کہ آپ جانتے ہوں گے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب بڑے عرصے سے ان کے بارے میں عوام میں یہ چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں، بلکہ میڈیا میں بھی یہ چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں، سوشل میڈیا پر بھی ڈسکس ہوتی ہیں، کہ جو اہم بینچ بنتے ہیں ان بینچوں کی تشکیل میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا نام نہیں ہوتا، حالانکہ وہ سینئر جج ہیں اور وہ اگلے چیف جسٹس بھی ہیں، تو ان کو بینچ میں شامل نہیں کیا جاتا، تو اس کے اوپر بہت سے سوالات اٹھائے جاتے تھے۔ اچھا، اس کے بعد یہ جو لاسٹ ایک اجلاس ہوا ججز کی تعیناتی کا، اس پر بھی جب ایک بہت زیادہ تنقید ہوئی، اس اجلاس کے دوران تنقید ہوئی، اور اس کے بعد بھی پھر یہ معاملہ بہت زیادہ ہیٹ اپ ہو گیا، اس اجلاس میں جب اختلافات بھی ہوئے ان ججز کے، تو پھر اس کے بعد اب فیصلہ یہ ہوا ہے کہ اس تاثر کو ختم کیا جائے۔ عدلیہ نے یہ فیصلہ کیا ہے، چیف جسٹس صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ میں اس تاثر کو ختم کرنا چاہتا ہوں، اور اس تاثر کو ختم کرنے کے لیے ان کی ملاقات ہوئی قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے کل، اور اس ملاقات میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب بھی شامل تھے، کیونکہ ان کے بارے میں بھی یہ کہا جاتا ہے کہ ان کو بھی اہم بینچوں میں شامل نہیں کیا جاتا، شاید ان کے فیصلوں کی وجہ سے یا مختلف کچھ بھی آپ کہہ لیں، تو ان کو وہ بھی شامل تھے، اور باقی جو سینئر کچھ ججز تھے، تو یہ سب بیٹھے ہیں اور بیٹھ کے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ جو جوڈیشری کے حوالے سے ایک تاثر پایا جاتا ہے اس طرح کا، ہمیں اس کو ختم کرنا ہے مل کے، کیونکہ عدلیہ ایک ایسا ادارہ ہے جس کے بارے میں ایک نیوٹرل ہے، اور عوام کی اس سے جو ہے وہ امیدیں ہیں، قانون کے حوالے سے امیدیں ہیں، تو اس کو ہمیں تاثر کو ختم کرنا ہے، زائل کرنا ہے۔ تو پھر اس کے بعد اس ملاقات کے بعد فیصلہ ہوا ہے کہ اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اہم بینچز میں شامل کر لیا گیا ہے، اور جو منڈے کا بینچ کا جو وہ ایک روسٹر سامنے آیا ہے سپریم کورٹ کا، اس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں، اور سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہوئی ہے جس ٹرائیکے کے بارے میں باتیں کی جاتی تھیں کہ چیف جسٹس عمر تا بندیال صاحب، جسٹس اعجاز الحسن صاحب اور مظاہر علی نقوی صاحب، اور مطلب یہ ایک ٹرائیکہ ہے، اور یہ ٹوٹتا نہیں ہے، یہ کہ ہر بینچ میں شامل ہوتے ہیں لوگ، تو اس حوالے سے بھی بہت سی چیزیں جو ہے وہ برعکس ہوئی ہیں اس کے۔ اب جو ایک نیا ٹرائیکہ بنا ہے، ٹرائیکے سے مراد ایک بینچ بنا ہے، قاضی چیف جسٹس صاحب کی سربراہی میں جو بینچ بنا ہے، اس میں ایک طرف قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہے اور دوسری طرف جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہے، یعنی کہ اب اس بینچ میں جسٹس اعجاز الحسن صاحب بھی نہیں ہے، مظاہر علی نقوی صاحب بھی نہیں ہے۔ تو اب ایک تو یہ ایک بڑی اچھی چیز ہے کہ اب جو تنقید کرنے والے لوگ ہیں ان کو موقع نہیں ملے گا، کچھ لوگ تو بے جا تنقید بھی کرتے ہیں، اور اب جو دوسرا بینچ بنا ہے اس کے بارے میں بھی آپ کو میں بتاتا ہوں۔ اس بینچ میں جسٹس دوسرا بینچ ہے جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس مظاہر علی صاحب کا ہے، اور جبکہ تیسرا جو بینچ ہے دو رکنی جسٹس جمال مندوخیل اور جسٹس عائشہ ملک صاحبہ،
जस्टिस आयशा मलिक साहिबा का भी बहुत कम नाम सुनने को मिलता था, तब वो भी बेंच में उनका भी नाम सामने आया है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। वो जो तासुर था, उस तासुर को ख़त्म करने की कोशिश की गई है अदलिया की तरफ से। तो ये एक अच्छी पेशरफ्त है कि जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब को भी एक अहम बेंच में शामिल किया गया है। अब वो अहम केसेस की समाअत करते हुए नज़र आएँगे।